बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन। 3 नौजवान भाइयों का वाक़या। सादका बिन मरदास ने अपने वालिद से रवायत की है कि अंताकिया के मुज़ाफ़ात में मैंने एक जगह पर 3 कब्रें देखी। इनमें एक पर ये शेर लिखा था, पहली, ज़िंदगी से वो शख्स क्या लिज़्ज़त हासिल कर सकता है जो ये जानता हो कि खुदावंद आलम इससे ज़रूर बाज़ बरस करेगा और बंदों के साथ की जाने वाली नाइंसाफ़ियों का बदला लेगा। जो कि भलाई इसने की है इसकी जज़ा देगा। दूसरी कब्र पर लिखा था, क्या लिज़्ज़त पाएगा वो जो यकीन रखता हो इस बात पर कि इस पर मौत अचानक आ ही जाएगी, इसकी सारी बड़ाई और मुल्क छीन लेगी और इस घर में मिलाएगी जिसका वो मुस्तहिक है। तीसरी कब्र पर लिखा था, कैसे मजे लौटेगा वो जिसका रुख ऐसी मंजिल की तरफ है कि जिस पर उतरना जवानों को बूढ़ा कर देता है, जो चेहरे के नकूश को बहुत जल्द मिटा देता है, जिसके जोड़ बुसीदा हो जाएंगे। ये तीनों कब्रें एक सफ में कुहान की शक्ल में बनी हुई थी। रावी कहता है कि मैं एक बूढ़े के पास जाकर बैठ गया और इससे कहा, मैंने तुम्हारी बस्ती में एक अजीब बात देखी। उसने कहा, क्या देखा? मैंने वाकया बयान किया। इस बूढ़े शख्स ने कहा कि इनका किस्सा इससे ज्यादा ताज्जुब खेज है जो तुमने इनकी कब्रों पर देखा। मैंने कहा, सुनाओ क्या है? इसने कहा, ये 3 भाई थे। इनमें से एक बड़ा अहदेदार था जो बादशाह के साथ रहता था और शहरों और लश्करों के इंतजाम पर मामूर था। दूसरा एक मालदार ताजिर था, वो भी बादशाह के खास लोगों में से था। तीसरा एक इबादत गुजार शख्स था जो इबादत के लिए अपने आप को फारिग किए हुए था। इस इबादत गुजार की मौत करीब आई तो इसके भाई इसके पास जमा हो गए। वो सुल्तान का मुआसिब हमारे इलाके का वली था। अब्दुल मालिक बिन मरदास ने इसको वली बनाया था। वो एक जालिम जाबिर और लुटेरा था। ये दोनों अपने आबिद भाई के पास आए। जब इसका आखिरी वक्त था, दोनों ने इस आबिद से कहा कि कुछ वसीयत कर लो। इसने कहा, अल्लाह की कसम मेरा कोई माल नहीं, मैं कुछ वसीयत करूँ ना मेरा किसी पर कर्ज है जिसके लेने की वसीयत करूँ, और मैंने दुनिया में कोई चीज नहीं छोड़ी जिसके लौटने का अंदेशा हो। अहदेदार भाई ने कहा, ए मेरे भाई, ये मेरा माल तेरे सामने है, इसमें जो चाहे कहो और जो दिल चाहे वसीयत करो। इसने रुख फेर दिया। ताजिर भाई ने कहा, ए मेरे भाई, तुझे मेरी कमाई और कसरत दौलत का पता है, शायद तेरे दिल में किसी भलाई का अरमान रह गया हो जो माल खर्च किए बगैर हासिल ना किया जा सकता हो। ये मेरा माल है, इसमें जो चाहे हुक्म करो, इसको पूरा करूंगा। वो इन दोनों की तरफ मुतवज्जो हुआ और कहा, मुझे तुम्हारे माल की कोई जरूरत नहीं, लेकिन मैं सिर्फ एक इकरार तुमसे लेता हूँ जिसमें तुम वादा खिलाफी ना करना। उन्होंने कहा, वो क्या है? इसने कहा, जब मैं मर जाऊँ तो मुझे गुस्ल दो, कफन पहना कर एक ऊंची जमीन में दफन कर दो और मेरी कब्र पर लिख देना, जिंदगी से वो शख्स क्या मजा ले सकता है जो ये जानता हो कि खुदावंद आलम इससे बाज बरस करेगा और इससे बंदों के साथ नाइंसाफियों का बदला लेगा, नेकियों की जजा देगा। जब ये काम कर लो, रोजाना मेरी कब्र पर आया करना, शायद तुम्हें नसीहत नसीब हो। इन्होंने मौत के बाद ऐसा ही किया और इसका अहदेदार भाई अपने लश्कर के साथ इसमें मामूल आया और उतर कर रोने लगा। फिर जब वापसी का इरादा किया तो इसने कब्र के अंदर से धड़म की आवाज सुनी। करीब था कि इसका दिल इससे फट जाता। चनाचा वो घबराहट और खौफ के साथ वापस हुआ। जब रात हुई तो इसने अपने भाई को ख्वाब में देखा और इससे पूछा, ए मेरे भाई, तुम्हारी कब्र से जो आवाज सुनी वो क्या थी? इसने कहा, वो हथौड़े की आवाज सुनी। मुझे कहा गया तूने मजलूम को देखा, फिर भी मदद ना की। चनाचा वो शख्स सुबह गमजदा उठा और अपने भाई को और दूसरे खास लोगों को बुलाया और कहा, मैं समझता हूँ कि हमारे भाई ने अपनी कब्र पर अशार लिखने की वसीयत क्यों की थी। इसका मकसद मुझे तनबीह करना था और मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ कि आइंदा मैं तुम्हारे दरमियान नहीं रहूंगा। इसने अमारत छोड़ दी, इबादत में मशगूल हो गया। अब्दुल मालिक बिन मरदास को इसने खत लिखा तो उसने लोगों को हुक्म दिया, इसको छोड़ दो, जहाँ चाहे जाए। वो पहाड़ों और सहराओं में रहता रहा जहाँ तक इसकी मौत आई और वो चरावाओं की एक जमात के साथ था। इसके भाई को ये खबर पहुंची तो वो हाजिर हो गया और कहा, ए मेरे भाई, कोई वसीयत करनी? इसने कहा, नहीं, लेकिन एक वादा है। वो ये है कि जब मैं मर जाऊं तो मेरी कब्र तैयार करके मुझे मेरे भाई के पहलू में दफना देना और मेरी कब्र पर लिख देना, कैसे लिज़्ज़त पाए वो शख्स जिसको यकीन हो कि बहुत जल्द इस पर मौत अचानक आ ही जाएगी और इससे अजीम मुल्क और तमाम बुराई छीन कर इस कब्र में इसको ठहरा आएगी जिसका वो बासी होगा। फिर 3 दिन मेरे पास आया करना और मेरे लिए दुआ करो, शायद अल्लाह ताला मुझ पर रहम फरमाए। वो मर गया और इसके भाई ने इसकी वसीयत पर अमल किया। जब इसकी कब्र पर तीसरे दिन आया, दुआ की और रोया। फिर जब वापस होने लगा तो इसने शदीद आवाज सुनी जिससे इसकी अकल जायल होने के करीब हो गई और वो वहाँ से बेचैन होकर लौटा। रात को इसने अपने भाई को ख्वाब में देखा। इसने कहा कि मैंने जब ख्वाब में अपने भाई को देखा तो इसकी तरफ लपका और इससे पूछा, क्या तुम हमारी मुलाकात के लिए आए हो? इसने कहा, मुलाकात तो बहुत ही दूर है। मैंने कहा, मेरे भाई तेरा क्या हाल है? इसने कहा, खैरियत से हूँ। तो ये कितनी खूबियों और भलाइयों की जामिया है। मैंने कहा, मेरा दूसरा भाई कैसा है? इसने
نے کہا وہ تو نیک پیشواؤں کے ساتھ ہے۔ میں نے کہا ہمارا کیا حال ہوگا؟ اس نے کہا جس نے دنیا اور آخرت کے لیے جو کچھ کیا وہ دیکھ لے گا، بس تم اپنے مالداری کو فقیری سے پہلے غنیمت سمجھو۔ راوی کا بیان ہے کہ اس نے دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر لی، اپنے مال کو تقسیم کیا، جائیداد بانٹ دی، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگ گیا۔ اس کا ایک بیٹا بڑا ہو کر ایک خوبصورت اور باکمال نوجوان بنا اور تجارت شروع کی، یہاں تک کہ تجارت میں ایک اہم مقام حاصل کیا۔ اس کی باپ کی موت قریب آئی تو اس نے اپنے باپ سے کہا ابا جان وصیت نہیں کرتے؟ اس نے کہا اے میرے بیٹے، تیرے باپ کا کوئی مال ہی نہیں جس میں وصیت کرے، لیکن میں تجھ سے ایک وعدہ لیتا ہوں کہ جب میں مر جاؤں تو مجھے اپنے چاچاؤں کے ساتھ دفنا دینا اور میری قبر پر یہ شعر لکھ دینا، کیسے مزے لے سکے گا زندگی سے وہ جس کا رخ ایسی قبر کی طرف ہو جس کی گھاٹ نوجوانوں کو بوڑھا کر دیتی ہے اور چہرے کا رنگ اڑا دیتی ہے اور جلدی جلدی جسم اور جوڑوں کو بسیدہ کر دیتی ہے۔ جب یہ کرو تو اس کے بعد 3 دن تک تم میرے پاس آ جایا کرنا اور میرے لیے دعا کرنا۔ اس نوجوان نے وصیت پر عمل کیا۔ جب تیسرا دن ہوا تو اس نے ایک آواز سنی جس کے اس کی جلد سکڑ گئی، رنگ اڑ گیا اور بخار چڑھ گیا اور وہ واپس گھر آ گیا۔ رات کو خواب میں اس کا باپ آیا، کہنے لگا میرے بیٹے تم ہمارے پاس آنے کے نزدیک ہو اور موت قریب تر ہے، بس تم اپنی سفر کی تیاری کر لو اور کوچ کا بندوبست کرو اور اپنا سامان اس گھر سے باندھ لو جس سے تمہیں نکلنا ہے، اس گھر کی طرف جس میں تمہیں جانا ہے، اور دھوکے میں نہ رہو کہ لمبی لمبی امیدیں لگا کے جیسے تم سے پہلے لوگ دھوکے میں رہے اور اپنی آخرت کی کوتاہی کے نتیجہ موت کے وقت ان کو توشہ ندامت لاحق ہوئے اور عمر کی بربادی کی صف افسوس ملتے رہے۔ چنانچہ نہ ان کو افسوس نے کچھ فائدہ پہنچایا اور نہ ہی کوتاہیوں پر شرمندگی نے ان کو اس شر سے نجات دلائی جس کا سامنا وہ کریں گے قیامت کے دن اپنے بادشاہ کی طرف۔ اے میرے بیٹے جلدی کرو جلدی کرو۔ عبد المالک بن مرثد کا کہتے ہیں کہ جس بوڑھے نے یہ واقعہ سنایا اس نے بتایا کہ جس رات کو نوجوان نے یہ خواب دیکھا، صبح کو میرے پاس گیا تو اس نے وہ خواب ہمیں سنایا اور کہا کہ مجھے یقین ہے کہ یہ بات ایسی ہی ہے جیسے میرے باپ نے کہی، اور میں سمجھتا ہوں کہ موت میرے سر پر منڈلا رہی ہے۔ اور رشتہ داروں اور لین دین والوں سے معاملہ صاف کیا، سلام کہا اور لوگوں سے الوداع کہا۔ لوگوں نے اس سے الوداع کہا جس کی کون سی چیز سے ڈرایا گیا ہو اور اس کو اس کی توقع ہی ہو۔ وہ کہتا تھا کہ میرے باپ نے کہا جلدی کر جلدی کر جلدی کر۔ ان تینوں سے مراد بیتے لمحات ہیں تو وہ گزرے ہوئے نہیں ہیں، اگر 3 دن ہوں تو وہ کیسے گزار دیں گے، یا 3 مہینے، اور میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت ایک زندہ رہوں گا، یا 3 سال ہیں اور یہ 3 مہینے سے بھی زائد ہیں، اور بس نہیں چاہتا کہ ان سے مراد سال ہو۔ چنانچہ وہ 3 دن تک بکتا رہا اور صدقہ کرتا رہا۔ جب اس خواب کو تیسرا دن ہوا تو اس نے صبح سویرے اپنے اہل و عیال کو جمع کیا، ان کو الوداع کہا اور سلام کہا، پھر قبلہ رخ ہو کر لیٹ گیا اور آنکھیں بند کر لی، کلمہ شہادت پڑھا اور وفات پا گیا رحمۃ اللہ علیہ۔ اس بعد ایک عرصے تک لوگ گاہے بقائے اس کی قبر پر دور دراز سے آتے تھے اور نماز پڑھتے تھے۔ بے شک جو سچے دل کے ساتھ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں، اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہر حال میں اللہ کی طرف رجوع کریں اور اسی سے مانگتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس واقعے سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔